अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दूसरा रुख और मैं हूं बतूल। आज के प्रोग्राम में हम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के अंदर मौजूद तंजीमी इंतशार और सियासी नुकसान जिसका सामना मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को एक साल से करना पड़ा है। एक साल पहले, एग्जैक्ट एक साल पहले 90 पर छापा पड़ा था रेंजर्स का। उसके बाद छोटे और बड़े छापे होते रहे, मुतअद्दिद गिरफ्तारियाँ हुई जिनमें से ज़्यादातर लोग अब तक केसेस का सामना कर रहे हैं। इस दौरान मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में कुछ लोग छोड़ के गए, कुछ लोग मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का हिस्सा बने, कुछ पुरानी बातें सामने आई। लेकिन जो रीसेंट डेवलपमेंट हुई है जिसने सबके जहनों में ये सवाल खड़ा कर दिया है कि अब MQM का मुस्तकबिल क्या होगा। अब क्या MQM के कायद मुल्क में वापस आएंगे या MQM अपना पॉलिटिकल नैरेटिव चेंज करेगी? क्या स्ट्रैटेजी अपनाएगी MQM? क्या इसी बात पे ज़्यादा ध्यान देगी कि हमारे ख़िलाफ़ बाहर से साजिश हो रही है, या ये भी समझने की कोशिश करेगी कि सबसे ज़्यादा ख़तरा MQM को पार्टी के अंदर से है? दो बड़ी इंटरेस्टिंग ख़बरें आपसे शेयर करते हैं। एक तो MQM के कायद ने एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से लड़ना नहीं चाहता। एक बहुत बोल्ड स्टेटमेंट है। क्या वो ये कहना चाह रहे हैं कि उनके ख़िलाफ़ अब जो भी हो रहा है वो इस्टेब्लिशमेंट कर रही है? और ये इशारा रिसेंटली मुस्तफ़ा कमाल साहब की एंट्री पे भी उठता है। फिर एक और बड़ी इंटरेस्टिंग ख़बर सामने आई है, एक्सप्रेस अखबार में ये छपी है कि शायद ऐसी कुछ डेवलपमेंट होने जा रही है आने वाले दिनों में कि वफाकी हुकूमत सिंध की सूबाई हुकूमत के साथ मिलके कुछ एमनेस्टी स्कीम के हवाले से बात करेगी। और इसका मकसद ये भी समझा जा रहा है कि इस मंसूबे को MQM की ताकत को मज़ीद कम करने और उसकी कराची को एहतजाज से बंद करने की अहलियत भी कम करने की एक सियासी चाल हो सकती है। लेकिन ये मुसद्दिक़ा इत्तलात नहीं है, लेकिन इस तरह की चहमगोइयाँ ज़रूर हो रही हैं। आज के प्रोग्राम में इस हवाले से बात करने के लिए मेरे साथ औरिया जान साहब मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़िया निगार हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब दिफाई तज्ज़िया निगार हैं, और आमिर अहमद खान साहब सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया निगार हैं, मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। जनरल साहब, मैं इस्टेब्लिशमेंट से लड़ना नहीं चाहता, ये वाज़े और डायरेक्ट पैगाम है इस्टेब्लिशमेंट की तरफ। आप समझते हैं कि इस दफ़ा जो हो रहा है वो नेशनल इलेक्शन प्लान की बराह रास्त इम्प्लीमेंटेशन है, या अब भी इस्टेब्लिशमेंट ने चौथी दफ़ा एलिजिडली MQM को उसी तरह निशाना बनाया जैसे हम सुनते रहे हैं माजी में? देखिए, ये जब से मुस्तफ़ा कमाल साहब की आमद हुई है सीन पर, तो मुसद्दक़ात और इत्तलात तो किसी के पास नहीं है, लेकिन आम तौर पे तस्लीम कर लिया गया है कि ये इस्टेब्लिशमेंट का ही मोहरा है जो चलाया गया है आगे। हो सकता है सही हो, ये भी हो सकता है कि मुस्तफ़ा कमाल साहब को, जिस तरह उन्होंने ख़ुद फरमाया कि मेरे जो ज़मीर की आवाज़ थी, एक तीसरा पहलू जिस पर आम तौर पर गौर नहीं किया जाता वो ये है कि MQM जो एक अब तो सियासी जमात के तौर पर पहचानी जा रही थी, जिसकी बुनियाद किसी और वजह पर रखी गई थी, वो शायद उस स्टेज पे पहुंच गई थी कि जब इसका फितरतन इसकी जो तोड़ फोड़ थी वो लाजमन या कुदरती अमर के तौर पर इसके अंदर उखाड़ पिछाड़ लाजमी हो गया था। एक शख्स का इस कदर होल्ड होना, इतनी देर तक रहना, वो और सियासी जब मामलात होते हैं तो इसमें इख्तलाफात और फिर वो बढ़ के आपस में तकसीम होती जाती है। ये सिवाय मेरे ख्याल अल्लाह के निज़ाम के बाकी सारे निज़ाम जो हैं इसको देखिए, इसमें ये कुदरती अमर है जो एक ज़हूर पजीर होता है। और ख़ास तौर पे वो आइडियालॉजी जिसकी बेस बड़ी नैरो हो, जिसमें वाइडर अपील नहीं है, बहुत लिमिटेड लोगों की अपील है। अगर आपने लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन देखे हों तो टोटल 9% वोट मिले हैं मुत्तहिदा को, अगरचे वो जीत गई है, लेकिन वोटिंग परसेंटेज अगर देखी जाए तो 9% वोट पे वो यहाँ पे कायम हुई है। तो ये अगर देखें तो वो जो एक बड़ी नैरो बेस थी इनकी आइडियालॉजी की, वो भी और एरोड हो गई हुई है, और उसमें ये जो टूट फूट थी वो मेरे ख्याल है कुदरती अमर भी था। लेकिन जनरल साहब, ये कुदरती अमल से ज़्यादा गलतियों का सामने आना नहीं लग रहा, या फिर वो कुव्वतें जो MQM को सपोर्ट करी थी मुल्क के अंदर और मुल्क से बाहर, उनका हाथ भी हटता हुआ दिखाई दे रहा है? इसीलिए बड़े बड़े क्रेडिबल लोग जिनको अवामी हमायत हासिल है और वो कॉन्फिडेंट है कि वो नई जमात बनाएंगे, वो सामने आ रहे हैं। जी सर, मैंने अर्ज़ किया ना कि ये बाकी सारे अवामिल साथ मिल जाते हैं उसको। जब ये देखा कि इनकी होल्ड कमज़ोर हो रही है और जिन लोगों ने इनको यहाँ पे लॉन्च किया था, जिसके अभी ये आलाकार बने हुए थे, जिसकी वाज़ेह सबूत सामने आ रहे हैं, उन्होंने भी जब ये समझा कि इनके पास अभी अपना काम पूरा कर चुके हैं, इनकी शायद ज़रूरत नहीं है, तो उन्होंने भी हाथ पीछे खींच लिया। ये सारे अवामिल मिलकर वो जो मैं इस कुदरती अमर की तरफ इशारा कर रहा था उसमें मददगार साबित हो रहे हैं। और कराची के शहरी, जिनको हम समझते हैं अक्लमंद भी हैं, पढ़े लिखे भी हैं, वो सियासी तौर पर सूझबूझ भी रखते हैं, तो मैं शायद उनको इतनी देर महकूम रखना या उनको एक खौफ के साए में रखना इतनी देर शायद मुमकिन नहीं था।
اور پھر جب یہ آپریشن لانچ ہوا ہے جس نے خوف کے سایوں کو دور کرنے میں تھوڑی مدد کی ہے، اس نے پھر لوگوں کو اپنے جذبات کو باہر نکل کے آنے کا موقع بھی دیا ہے. اگر آپ دیکھیں تو پچھلے دنوں جب یہ الیکشن ہوئے ہیں تو پی ٹی آئی نے بھی تقریباً 8 لاکھ ووٹ لیے ہیں. ٹھیک ہے جنرل صاحب، آپ کائنڈلی یہاں پہ ہولڈ کیجئے گا. عامر احمد خان صاحب، ایم کیو ایم کے قائد نے بی بی سی کو ایک انٹرویو اور اس کی ایک سٹیٹمنٹ میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہی ہوں. ان کا کہنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو ان سے مشورہ کرنا چاہیے کیونکہ وہ بہت کچھ جانتے ہیں. پہلے میں آپ کو تعاون کی پیشکش کر چکا ہوں، آپ کو سلوٹ کر چکا ہوں، لیکن آپ نے اس کی لاج نہیں رکھی. جی، یہ جو انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی نہ کرنے کی بات ہے نا بطول، یہ انہوں نے پہلی دفعہ نہیں کی ہے. یہ پہلے بھی کئی دفعہ وہ اس طرح کی باتیں کر چکے ہیں، اور نہ صرف باتیں کر چکے ہیں، وہ کئی دفعہ جب ذرا صورتحال سے فرسٹریٹ ہو کے وہ تھوڑا سا سخت لہجہ بھی اختیار کرتے ہیں تو اس کے کچھ دیر بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پھر ایک کوئی مسالتی بیان جو ہے وہ ان کی طرف سے آ جاتا ہے. تو یہ ان کی سیاست کا ایک طریقہ کار ہے جس میں کبھی وہ اپنا انداز سخت کر لیتے ہیں، کبھی نرم کر لیتے ہیں. جہاں تک بات ہے ان کی کہ اسٹیبلشمنٹ کو ان کے ساتھ مل کر چلنا چاہیے تھا یا نہیں، تو یہ دیکھیں یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ جب سے کراچی کے اندر یہ کلین اپ آپریشن رینجرز نے شروع کیا ہے، وہ پہلے دن سے ایم کیو ایم کی جو مقامی قیادت ہے، یہاں کی جو رابطہ کمیٹی ہے، وہ پہلے دن سے یہ کہہ رہی ہے کہ اگر آپ واقعی کراچی کو جرائم پیشہ عناصر سے صاف کرنا چاہتے ہیں تو ہم سے بہتر اس شہر کو کوئی نہیں جانتا، اس کی تاریخ بھی ہم سے بہتر کوئی نہیں جانتا. اور اگر آپ ہمیں اپنا دشمن سمجھنے کی بجائے اگر ہمارے ساتھ مل کر کام کریں گے تو نہ صرف وہ کام بہتر ہوگا، وہ جلدی بھی ہو جائے گا اور اس میں سیاسی پیچیدگیاں بھی. ٹھیک ہے عامر صاحب، میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہ رہی ہوں کیونکہ ہم کانسٹنٹلی پروگرام تو اس ایشو پہ کرتے ہی رہتے ہیں. مختلف لوگ جو کہ سابقہ حکومتوں میں 92 یا 95 میں آپریشنز کا حصہ رہے ہیں، وہ ایکس ڈی جی آئی بی ہو سکتے ہیں، وہ ایکس پولیس چیف ہو سکتے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو باتیں سامنے آئی ہیں، نہ یہ باتیں پہلی دفعہ آئی ہیں سامنے، یہ جو ثبوت اگر ملے ہیں سیکیورٹی ایجنسیز کو، نہ وہ پہلی دفعہ ملے ہیں. یہ دہائیوں سے باتیں سیکیورٹی ایجنسیز ریاست کو پہنچاتی رہی ہیں. تو میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ابھی تو ہم براہ راست انگلی متحدہ قومی موومنٹ پہ اٹھا رہے ہیں، لیکن یہ تمام ثبوت تو ملتے رہے ہیں اسٹیٹ کو بھی. تو اسٹیٹ نے بھی تو اس طرح سے ریاکشن یا اس طرح سے ٹیکل نہیں کیا کیس کو جیسے کرنا چاہیے تھا. وہ اسی میں سب سے بڑی وجہ تو یہ ہو سکتی ہے نا بطول کہ جن کو آپ ثبوت کہہ رہی ہیں وہ ثبوت نہ ہو، وہ اسی طرح کے الزامات ہوں جو کہ پچھلے 20 سال سے لگ رہے ہیں متحدہ کے اوپر خاص طور پہ، اور یہ دیگر سیاسی رہنماؤں کے اوپر بھی وقتاً فوقتاً ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں اس طرح کے الزامات لگتے رہتے ہیں. کیونکہ دیکھیں اگر ثبوت ہو نا تو ایک بڑی سیدھی سی بات ہے کہ اگر یہ 20 سال سے یہ ساری باتیں ثبوت کی شکل میں پاکستان کی ریاست کے پاس ہیں تو یہ کیسے ممکن ہے کہ جنرل مشرف کی حکومت کے اندر 8-9 سال، اس کا مطلب ہے کہ پاکستان آرمی اور پاکستان آرمی کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کو یا تو پتہ ہی نہیں تھا کہ الطاف حسین کے کن کن کے ساتھ روابط ہیں، ان کے رو کے ساتھ تعلقات ہیں یا نہیں ہیں، جو کہ ظاہر ہے کہ جس کو ان کی نالائکی کہا جائے گا. اور یہاں یہ مان لیا جائے پھر کہ وہ یہ سب کچھ جانتے پوچھتے بھی انہوں نے ایک فوجی حکمران کے کہنے کے اوپر ان کے تمام انٹیلیجنس ادارے بھی اور ان کے اپنے فوج نے بھی اور ان کے ساتھ کے باقی سیاستدانوں نے بھی اس بات پر آمادگی کر لی کہ وہ ٹارگٹ کلنگ سے ریلیٹڈ 8000 مقدمات کو ختم کروا دیا گیا تھا. این آر او کے ساتھ ساتھ کچھ میں بول رہا تھا تو آپ بولنا شروع کی، میں سن نہیں پایا آپ کی بات. جی سر، میں کہہ رہی ہوں کہ اس وقت تو 8000 سے زائد ایسے مقدمات بھی ختم کروائے گئے تھے مشرف دور میں جن کا تعلق ڈائریکٹلی کراچی میں کرائم سے تھا، جس میں بھتہ خوری اور ٹارگٹ کلنگ. جی تو دیکھیے نا، اب بندہ کیا مانے اگر یہ جان لے کہ واقعی یہ آج جو باتیں ہو رہی ہیں مصطفیٰ کمال صاحب نے کی ہیں، الطاف حسین صاحب کے رو کے ساتھ تعلقات کی، اگر وہ درست ہیں تو پچھلے 20 سال سے ساری فوج ہماری سوئی ہوئی تھی. ٹھیک ہے، کیوں ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے سر، یہ اور بہت سارے سوال اٹھ جاتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ. اور جی بالکل، اور یہ مقبول جان صاحب بڑا بائسڈ ہو جائے گا ڈائریکٹلی ایسی گفتگو کرنا جس میں ہم کہیں ایم کیو ایم نے یہ کر دیا، اب ایم کیو ایم کے خلاف کارروائی کریں. کوئی بھی سمجھ بوجھ رکھنے والا انسان یہ جانے گا کہ باقی ادارے کیا کر رہے تھے، ریاست کیا کر رہی تھی. اور اگر الطاف حسین بہت ڈائریکٹلی اسٹیبلشمنٹ کو کال کرتے ہیں تو الطاف حسین کے صاحب کے پاس یا متحدہ کے قائد کے پاس ہی کانفیڈنس لیول کہاں سے آیا؟ اس کی بھی تو ایک جرنی ہے نا سر، جو ہم سب بہت حد تک آگاہ ہیں اس سے. دیکھیں پاکستان کی جو پوری کی پوری سیاست ہے نا، اس میں خواہ جرنیل ہو یا ڈیموکریٹک رول ہو، وہ ساری کی ساری مکمل طور پر ایک اپالوجی ہے.
एक जिसे कहते हैं ना शर्मिंदगी की सूरत हाल है। यानी आप अगर आप ये कहते हैं कि ये जो इल्ज़ामात लगते रहे हैं, इन इल्ज़ामात के अंदर कोई हकीकत नहीं थी, तो ये बुनियादी तौर पर आप स्टेटमेंट ऑफ द फैक्ट नहीं कह रहे। दुनिया का, पाकिस्तान का अंदर बैठा हुआ हर शख्स जानता है और सबको पता है। आप अंदाज़ा करें, उन्होंने आमिर अहमद खान साहब ने कहा कि बाकियों पर भी लगते रहे। अब नैब पे इल्ज़ामात लगे थे, ठीक है, चलते रहे, हैदराबाद 7 केस चला, हमने वापस ले लिया, पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी पे वापस ले लिया। जुमा खान सूफी जो है वहाँ से बाहर निकलता है, जो उनका मेन आदमी था, वो किताब लिखता है फरेब नातमाम। उसके अंदर वो कहता है कि जी कैसे इंडियन एम्बेसडर में पैसे देता था, कैसे हम जाके वहाँ से लेते थे, वली खान कैसे लेता था वहाँ से पैसे, और उसके बाद बाकी लोग कैसे लेते थे, हम कहाँ क्या धमाके कराते थे, और कैसे हमने शेरपाव को कत्ल किया, वो सारे का सारा करता है। किताब मार्केट में आ जाती है, हम कुछ नहीं करते, पॉलिटिकल रूल है, नवाज शरीफ सब बैठे हुए हैं, चीज़ें मौजूद हैं। 10 साल पुराने हो या 40 साल पुराने, गद्दारी का मुकदमा मौजूद रहता है। अच्छा, एमक्यूएम के बारे में सफाई मिसल के ऊपर चीज़ें मौजूद होती हैं, और फिर हम उसका अब किसी अदालत ने ख़त्म किया, एनआरओ ने ख़त्म किया, एक जर्नैल साहब ने ख़त्म किया। ठीक, मसला सिर्फ कहने का ये है कि कहीं किसी को सियासतदान को ज़रूरत होती है उनके वोटों की, और जर्नैल को ज़रूरत होती है उनकी वाह की, और चाहता है कि किसी न किसी तौर पर उसका स्टेब बना रहे। पाकिस्तान के अंदर सियासत और डिक्टेटरशिप, जमहूरियत और डिक्टेटरशिप दोनों का चेहरा एक तरह का है। और ये बात कहना कि हम बेहतर तौर सफाई कर सकते हैं, ये तो बिल्कुल ऐसे है कि हम दूध के ऊपर बिल्ले को रखवाले पे बिठा दें। यानी अगर आज आप कराची शहर के अंदर सीसीटीवी कैमरा लोगों के घरों में लगा दें, और वो जो बातें करते हैं खुफिया लगा दें, जो बातें वो करते हैं वो मार्केट सामने ले आए, आप हैरान रह जाए। इन सबको पता है, सबको पता है भत्ता कैसे वसूल किया जाता है, सबको पता है कि कौन करता है, सबको पता है कि डांडे कहां से मिलते हैं। मकबूल जान साहब, ये 16 दिसंबर के बाद हम एक कौम की हैसियत से जाग गए थे, और मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी और बाकी 2 अरकान के साथ साथ हमारा भी ज़मीर जाग गया था कि हमने कहा कि अब एमक्यूएम के बारे में जो हम जानते हैं उसके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। अगर पाकिस्तान का मीडिया ये कहे कि एमक्यूएम जो है वो थ्रेट नहीं थी, या एमक्यूएम से हम डरते नहीं थे, तो हमसे खौफजदा नहीं थे, एमक्यूएम हमारे ऊपर कैसे सवार नहीं होता था, तो पाकिस्तान का मीडिया झूठ बोल रहा है। पाकिस्तान के मीडिया ने जिस तरह एमक्यूएम को भुगता, किसी को नहीं भुगता। लेकिन सर मेरा ख्याल है कि अब इस लिहाज से सिचुएशन काफी तब्दील हो गई है सर। मुझे अब तो वो कमजोर हो गए ना, अब तो कमजोर हो गए, और कमजोर करने में हाथ किसका? स्कॉटलैंड यार्ड का। अब रियासत का मसला ये है कि रियासत हमारी जो है उसने कभी भी यहाँ पर गद्दार को कटहरे में ला के खड़ा करने, ठीक है सर, मुझे इसी पॉइंट मुजरिम को, उसने करप्ट आदमी को आपका पैसा उठा के जो बंदा जिस मुल्क में चाहे ले जाए, आपने कभी उनके पास बात की है? ठीक है सर, मुझे यहाँ पे इसी पॉइंट को मुझे कंटिन्यू करना है। मुझे यहाँ पे एक ब्रेक लेनी है नाज़रीन, के बाद वापस आएंगे तो जल्द साहब के पास भी जाएंगे, इसी पॉइंट को कंटिन्यू करेंगे कि एमक्यूएम के एडर्स और एबेडर्स का क्या होगा, और इसके साथ साथ एमक्यूएम के अंदर एमक्यूएम सिचुएशन से कैसे बाहर निकल सकती है, या उसके पास ये मार्जिन बचा ही नहीं है। एक ब्रेक लेते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। जनरल साहब, FIA भी तहकीक कर रही है, अब पाकिस्तान की अथॉरिटीज़ मिलकर स्कॉटलैंड यार्ड के साथ काम और कोऑपरेट भी कर रहे हैं। चौधरी निसार साहब अभी बड़ी सीरियस स्टेटमेंट्स देते हैं कि इस हवाले से काम हो रहा है, लेकिन इस बात की कितनी तवक्को की जा सकती है कि वो बहुत सारे एलिमेंट्स जो पाकिस्तान की सियासी जमातों के अंदर, जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के अंदर होते हुए MQM को सपोर्ट कर रहे थे, ऐसी पॉलिसीज़ की? देखिए, सारे इस मामले में बहस हमारे काफ़ी देर तक होती रहेगी, लोग बात करते रहेंगे। जो सवाल मैं पूछना चाहता हूँ अपने आप से भी, बाकी सब जो भी हमारे अरबाब इख्तियार हैं उनसे भी, कि कमाल साहब ने कहा या तो गलत होगा या सही होगा। गलत होगा तो उनको फांसी पर लटकाना चाहिए, और ये भी अमल भी हमारे यहाँ ठीक नहीं चल रहा है। अगर उन्होंने सही कहा है तो सवाल उठता ये है कि हमने अपने सियासी मुफाहमत या सियासी फ़ायदों के लिए, पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी के लिए हमने अपनी रियासत का पूरा वजूद दांव पे लगाए रखा। और इसमें मैं तमाम हुक्मरानों को शामिल करना चाहता हूँ, इसमें चाहे बग़ैर वर्दी वाले भी हैं या वर्दी वाले हैं। हमने जानबूझ के पहले तही की, और ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे थी हमारे पास और सबको मालूम भी था ये, लेकिन हमने MQM को, और MQM को देखिए इसके जो इसकी बुनियाद रखी गई थी वो एक एज ए टूल उसको इस्तेमाल रखा गया था कि ये टूल बनेगा सियासी इस्तेमाल के लिए कुछ क़ुव्वतों के ख़िलाफ़ सिंध में। MQM उससे बाहर नहीं निकल सकी, सब उसको इस्तेमाल करते रहे, होते भी रहे, और हालात ये पहुँच चुके हुए थे। अब जिस वक्त आप जो मुस्तफ़ा कमाल साहब बात कर रहे हैं कि हमने अपने सियासी मकासद हासिल करने के लिए
ایم کیو ایم کے تمام جو بھی گناہ تھے یا کسی اور کے گناہ تھے، دوسروں کے گناہ تھے، ان سب کو صرف نظر کرتے ہوئے ہم ابھی سٹیج پر آ گئے ہیں. اور آج بھی دیکھیے کہ ہماری جو سٹیٹ ہے وہ اس سے پہلو تہی کر رہی ہے. وہ پہلو تہی اس لیے کر رہی ہے کہ اگر جب یہ بات کھلے گی اور بات آگے بڑھے گی تو مجھے یہ شک ہے کہ ہمارے جس وقت اور حکمران لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے، بہت سارے وہ بھی اس میں شامل ہو گئے، کیونکہ یہ گناہ اتنا چھوٹا سا نہیں ہے، یا اس سے افیکٹڈ اتنے چھوٹے سے لوگ نہیں ہیں، یا اس میں جو انوالوڈ ہیں وہ اتنے بہت کم لوگ نہیں ہیں. اس کو میں سمجھتا ہوں کہ کھولنے کا وقت آ گیا ہے. اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ شاید سوال پوچھنے کی یا سوال کرنے والی جو قوتیں ہیں وہ چپ ہو جائیں، لیکن اب اس سے بڑھ کر میں سمجھتا ہوں کہ عدالت جو ہماری عدلیہ ہے، شاید اس کے پاس یہ وقت آ گیا ہے کہ وہ کراچی کی ایک نیرو صورتحال سے باہر نکل کر یہ تعین کرے کہ ہم نے اپنی سیاست کے بچاؤ کے لیے کہاں تک اپنی اسٹیٹ کو کہاں تک پہنچا دیا ہے. عامر احمد خان صاحب، ایک بڑا انٹرسٹنگ تجزیہ یہ ہوا کہ الطاف حسین کے پاس 2 آپشنز باقی ہیں. ایک یہ تو کہ وہ اپنا سیاسی نریٹو تبدیل کر دیں اپنا اور اپنی جماعت کا، اور یا پھر کہ وہ ملک واپس آ جائیں. اب ان دونوں میں سے کیا ممکن ہے؟ کچھ بھی نہیں ممکن ہے جی. اگر انہوں نے اپنا سیاسی نیریٹو بدلنا ہوتا تو وہ بہت پہلے کر چکے ہوتے، اور جن منازل سے وہ گزرے ہیں، جن مشکلات سے وہ گزرے ہیں، ان کی پالیسیوں کی وجہ سے، ان کی سوچ کی وجہ سے، ان کی جماعت پاکستان میں جن حالات کا شکار رہی ہے، جتنی مشکلیں کراچی کو اٹھانی پڑی ہیں ان کی سوچ کی وجہ سے، وہ سارا کچھ کبھی بھی نہ ہوتا. اور اگر ان کو پاکستان واپس آنا ہوتا تو ان کے لیے سب سے اچھا وقت پاکستان واپس آنے کا یہ تھا جب وہ جنرل مشرف کے حلیف تھے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سیاست سے زیادہ یہ ان کی صحت کا بھی ایک مسئلہ ہے. اس وقت اگر وہ چاہیں بھی کہ وہ واپس پاکستان آ جائیں تو شاید ان کے لیے جس حالت میں جو ان کی حالت بتائی جا رہی ہے وہ ان کے لیے ممکن نہ ہو. لیکن یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ تجزیہ جو ہے بطول یہ کہاں سے شروع ہوا کہ وہ ان کے پاس 2 آپشنز ہیں کہ وہ یا تو پاکستان آ جائیں یا اپنا نیریٹو بدلے. یہ الطاف حسین کے بارے میں سوچا ہی کیوں جا رہا ہے کہ وہ ان کے پاس کوئی آپشن ہے، یا وہ اگر اپنی آپشنز کے اوپر سیریسلی یا سنجیدگی کے ساتھ وہ غور کر رہے ہیں. وہ تو پہلے دن سے جس طرح کی سیاست کر رہے ہیں وہی انہوں نے پچھلے 30 برس میں کی ہے. ابھی بھی ان کی وہی سوچ ہے. جو رد عمل ہوا ہے ایم کیو ایم کا مصطفیٰ کمال کے اعلان کے بعد اب تک جو ہم دیکھ رہے ہیں ان میں الطاف حسین صاحب کی سوچ نظر آ رہی ہے جو قطعی مختلف نہیں ہے. میرا نہیں خیال کہ وہ اپنے کسی قسم کی اس صورتحال کو آپشنز کے پیرائے میں دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ سب یہ پوائنٹ میں آپ کی طرف لے کے جا رہی ہوں. آپ کے مطابق بھی کہ الطاف حسین کے پاس کوئی زیادہ خاص آپشنز موجود نہیں ہیں یا کوئی اور اقدام اٹھانا چاہیے؟ میرا خیال ہے ایم کیو ایم کے پاس بھی، متحدہ قومی موومنٹ کے پاس بھی کوئی زیادہ آپشن نظر نہیں آ رہے مجھے. پر آپشن زیادہ یہی ہے نا کہ آپ جھاڑو دے لو. لیکن سر وہ جو پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کر رہے ہیں اور یہ صفائی مہم، یہ اب یاد ہے انہیں. دیکھیں میری بات سنیں، مسئلہ ذرا یہ ہے کہ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایم کیو ایم نے کہا ہے کہ ہم جا کے ٹیلی ویژن پہ ڈیفینڈ نہیں کریں گے ان کو. ٹھیک ہے، ہم ہمارا بیان جو ہے وہ عمل سے ہوگا. یہ کبھی زبان ایم کیو ایم کی رہی ہے؟ یہ کبھی یہ بات ہوتی تھی؟ وہ بات تو ٹھیک کرتے ہیں. ایم کیو ایم کی یہ ہوتی تھی کہ بھائی ٹھوک دو اور 3 تلوار کو تلوار بنا دو اور فلاں کو یہ کر دو. اور یہ وہ تو فکسڈ والے لوگ تھے نا. وہ تو حالت یہ ہے کہ اگر کوئی ان کے خلاف کو صافی بولنے لگتا تھا تو اگلے دن شام کو اس کا حشر ہو جاتا تھا. اور وہ اس کے بعد مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں بولتا پاکستان کرتا تھا اور وہ ایک دن صورتحال پروگرام ایسا ہو گیا اور اگلے دن پوری مینجمنٹ کرتی تھی کہ اور یہ بھائی 5 منٹ کے فاصلے پہ ہیں، ہمیں تو حشر کر دیں گے، آپ تو لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ سب یہ بولتا کوئی نہیں تھا اس وقت. اور مسئلہ سارا یہ ہے کہ آج اگر ہم نے کسی نے بولنا شروع کیا ہوا ہے تو ان کی کمزوری کی وجہ سے ایم کیو کے پاس کوئی اور آپشن رہ ہی نہیں گیا. اس کی ایک اور وجہ بھی ہے. الطاف حسین صاحب جیسے عامر احمد خان نے کہا ان کی صحت اس سطح پہ پہنچ چکی ہوئی ہے کہ اب وہ اگر تو غلام محمد کی طرح انہوں نے ملک چلانا ہے، جیسے وہ ٹوٹل فالج زدہ انسان چلا رہا تھا. لیکن سر وہ تو کہتے ہیں کہ میں تو اتنا کام کرتا ہوں کہ اگر عام آدمی 3 دن اتنا کام کرے تو بیمار پڑ جائے. وہ کہتے ہیں میں بالکل ٹھیک ہوں. نہیں، جن لوگوں نے ان کا سیکریٹریٹ دیکھا ہے اس سیکریٹریٹ میں تو وہ تشریف نہیں لاتے کبھی. اپنے دفتر میں وہ اپنے گھر میں وہ بیٹھے ہوتے ہیں، وہیں سے وہ اس کے گفتگو کرتے ہیں. چلے کرتے ہوں گے یقیناً، لیکن اتنا کام کرنے والا آدمی اتنا موٹا ہو نہیں سکتا. یہ جنرل فزیولوجی کا رول ہے. ٹھیک ہے، تھوڑی بہت ہم نے فزیولوجی بھی پڑھی ہوئی ہے تو وہ ایک عام سی بات کر رہا ہوں. لیکن مسئلہ یہ کہ چلو مان لیا کام بھی کرتے ہوں سب کچھ ہو، لیکن اس وقت ایم کیو ایم کے پاس کوئی نیریٹو اور رہ نہیں گیا. ایک بات یاد رکھیں، ایک ایتھنک پالیٹکس جو ہے
जो एथनिक पॉलिटिक्स है, नस्ल, रंग, ज़ुबान और इलाके की पॉलिटिक्स जो होती है, इसने किसी न किसी दिन एक दिन इसके बबल ने ब्रस्ट करना होता है। दुनिया में सबसे बड़ा एथनिक डेमोक्रेटिक लीडर था वो हिटलर था। 90% के करीब वोट लेके जीता था अपने जर्मनी से, थम्बिंग मेजॉरिटी से जीता था। आखिर वॉर के अंदर गया, पॉलिटिक्स सारी की सारी तबाह बर्बाद हो गई एक ना एक दिन। और फिर वो पॉलिटिक्स जो कि शहर के अंदर लोगों को एक किसे कहते हैं ना, मुर्गी के पंजे के नीचे चूज़ों को रख के और उनको लोगों से डरा के, चील कवों से डरा के चलाई जाती है, वो एक दिन लोगों को पता चल जाता है। सर मुझे यहाँ पे एक ब्रेक लेनी है और नाज़रीन जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो ये डिस्कस करेंगे कि माफ़ी हासिल करने वालों को दीगर वाक़यात में मुतहदा क़यादत के मुलव्वस होने की रिपोर्ट देना होगी मुख्तलिफ क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में, और ग्रुप मुस्तफ़ा कमाल के साथ शामिल करना होगा। ये स्ट्रैटेजी हो सकती है वफाकी और सूबाई हुकूमत की इन एलिमेंट्स के हवाले से क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं इसके इम्प्लीमेंट होने की, तज्ज़िया निगारों से पूछेंगे। एक ब्रेक लेते हैं फिर वापस आते हैं। प्रोग्राम में खुश आमदीद नाज़रीन। जनरल साहब, ये खबरें छपी हैं कि जी वफाक ने सिंध हुकूमत से मशवरा कर लिया है, एमनेस्टी स्कीम का मकसद कराची में अमन अमान की सूरत हाल पर कंट्रोल करना है, और ये वजारत दाखिला की सोर्सेस को कोट किया गया अखबारात में। देखिए, ये अब सिंध की जो हुकूमत है इसकी हैत भी तब्दील होना लाजमी हो गई है, जो कुछ भी मामला सामने आए हैं। इससे पहले जो बात हो रही है, मैं कॉमेडी करना चाहूँगा छोटा सा, कि शेर पे सवारी आसान है, शेर पे से उतरना बहुत मुश्किल है। MQM की पॉलिटिक्स में चेंज करना मेरा ख्याल तकरीबन नामुमकिन है, क्योंकि उनके अगर आप बेसिक्स पे जाएँ तो आपको सारा जवाब मिल जाएगा इसका। जहाँ तक ताल्लुक़ ये रहा कि सिंध के हालात को तब्दील होना है, उनके हालात को तब्दील करने के लिए जो सिस्टम ऑफ गवर्नेंस है सिंध में इस वक्त, उसको आपको हटाना पड़ेगा, एक बेहतर और काबिल लोगों को सामने लाना पड़ेगा। फिर जब ये मुस्तफ़ा कमाल साहब की वजह से अगर और जिसे तोड़ फोड़ जारी है और जिसकी इतलात आ रही हैं और भी लोग इससे मुस्तफ़ी होते हैं, तो फिर शायद ये जो प्रेसिडेंट सिस्टम है हमारा, पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, इसको भी शायद किनारे लग जाइए और एक नई हुकूमत सामने आए जो सिंध के हालात को असर नौ तरतीब दे और सियासत को भी और सिंध के हालात को भी संभालने के लिए। ठीक है जनरल साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि ये इशरत लिबास साहब सबके फेवरेट क्यों हैं? वो बज़ाहिर इस्टेब्लिशमेंट के भी फेवरेट हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी फेवरेट हैं, PMLN को भी उनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, और ये भी ख्याल किया जा रहा है कि आने वाले वक्त में उनकी पोजीशन बड़ा अहम किरदार अदा कर सकती है। डू यू थिंक इट्स लाइक दैट? देखिए, इस वक्त तो चूँकि वो एक मुदब्बर के तौर पर एक सुलहजू और सुलह पसंद और जो आपस में लोगों को मिला के रखने के तौर पर हैसियत से सामने आए हैं, और गुज़श्ता 12-13 साल से जब से वो गवर्नर हैं उनकी ज़ात पर कुछ सवाल ज़्यादा उठे नहीं हैं। उससे पहले यकीनन जब वो यहाँ से पाकिस्तान से बाहर चले गए थे, उससे पहले के मामला ज़रूर हैं उनके लिए, लेकिन अगर उनको हम पसे पुश डाल दें तो जब ये गुज़श्ता 11-12 साल में जो भी उनका किरदार रहा है कराची की हद तक और उसके बाद फेडरल हुकूमत की हद तक भी, मैं समझता हूँ कि उन्होंने हुकूमतों का साथ दिया है, हुकूमत की मदद की है, और पीपल्स पार्टी भी उनसे मदद लेती रही है, और MQM भी खैर अब तो नाराज़ होकर बैठ गए हैं उनसे। शायद उनका रोल जिस तरह जो चेंज हालात में बहुत अहम हो जाए और सूबे की अगर क़यादत उनको दे दी जाए और उनके साथ अच्छे लोग मिल जाएं, तो मैं समझता हूँ कि सिंध के हालात की बेहतरी में वो एक किरदार अदा कर सकते हैं। ठीक है आमिर अहमद खान साहब, एडमिनिस्ट्रेटिव क़यादत तो जरदारी साहब ने शायद खुशी से उनको दी हुई है, क्योंकि जो रिसेंट उनकी स्टेटमेंट्स हैं वो बड़ा मिल के कायम अली शाह साहब को कह रहे हैं कि इशरत लिबास साहब के साथ काम करें, जो टेक्निकली मैंडेट है सूबाई हुकूमत का वो भी इशरत लिबास साहब पे उस हवाले से भरोसा करते हैं। सर, एक तो इस हवाले से भी कमेंट कीजिएगा, और ये एमनेस्टी स्कीम की जो खबर मैंने आपसे शेयर किया है, आपको लगता है ये मुमकिन होगा और वफाकी हुकूमत ये करना चाहती है? बतुल ये खबर मैं इसको नहीं कहता हूँ, मेरे ख्याल में ये चह गोइयाँ हैं। आपने ख़ुद भी कहा कि ये गैर मुसद्दका इतलात हैं, तो अब चह गोइयों के ऊपर बंदा मज़ीद क्या चह गोई करे। लेकिन एक बात मैं यहाँ पर ज़रूर करना चाहूँगा, जो आपने इससे पहले जो सवाल किया था कि सूबाई और वफाकी हुकूमतों का इसमें क्या इस सूरत हाल में किरदार होना चाहिए, मेरी राय उसके ऊपर ये है कि वफाकी हुकूमत का तो किसी तौर पर कोई रोल नहीं होना चाहिए इस सूरत हाल में, क्योंकि एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस बड़ी सीधी सी चीज़ होती है। डॉक्टर सगीर इनसे आके मिले, ये कल इफ्तिखार आलम साहब इनसे आके मिले, उन्होंने MPA की सीट छोड़ी, वो सीट खाली हो गई, उसके ऊपर आप इलेक्शन करा लें, और MPA इनसे आकर मिलेंगे, वो सीटें खाली होती जाएंगी उनकी, आप उनके ऊपर इलेक्शन करा दें। अगर वाकई आवाम की भी हिमायत हासिल है मुस्तफ़ा कमाल साहब की इस नई सियासत को,
تو یقیناً جو لوگ اپنی سیٹیں چھوڑ کے ان کے آ کے مل رہے ہیں وہ دوبارہ منتخب ہو جائیں گے یا مصطفیٰ کمال صاحب کا کوئی اور شخص وہاں پر منتخب ہو جائے گا. اور اگر وہ منتخب نہیں ہو سکتے تو اس کا مطلب ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب ایم کیو ایم میں جو دراڑیں ڈالنا چاہ رہے تھے وہ انہوں نے ان کی قیادت کی حد تک تو ڈال دی ہیں لیکن وہ دراڑیں عوام تک نہیں پہنچ پا رہی ہیں. تو یہ طریقہ ہے اس سیاسی عمل کو آگے بڑھانے کا، نہ یہ کہ اس معاملے کے اندر جو ہے وہ ایف آئی اے بھی کود پڑے اور چودھری نثار صاحب بھی آ پڑے اور وفاقی حکومت اپنی اسٹریٹجی بنانا شروع کر دے. میرا خیال ہے ان لوگوں کو باہر رہنا چاہیے اور اس شہر کی سیاست کو اپنے زور پر چلنے دینا چاہیے اور وہ خود ہی اپنا کوئی نہ کوئی رستہ نکال لیں. ٹھیک ہے عامر صاحب، بریک کے بعد آپ ہی پہ واپس آتے ہیں. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں یہاں پہ، پھر واپس آتے ہیں. پروگرام میں خوش آمدید ناظرین. عامر صاحب کائنڈلی اس حوالے سے بھی اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو نیا گروپ بنا ہے یہ سیاسی اور پارلیمانی طور پہ اتنا کامیاب ہوگا؟ کیونکہ اس سے پہلے آفاق احمد یا وہ لوگ جو ایم کیو ایم سے الگ ہوتے رہے وہ سیاسی طور پہ تقریباً غائب ہو گئے. یہ گروپ جس مقصد کے لیے سامنے آیا ہے یہ اتنا مضبوط بھی ہے اور یہ وہ کر پائے گا جو یہ دعویٰ کر رہا ہے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے بطول، اور میرا خیال ہے کہ جو جہاں تک ان کے مقصد کا تعلق ہے اس مقصد کو میں اس طرح سے آپ کو بیان کروں کہ جب مصطفیٰ کمال اپنی پریس کانفرنس کر رہے تھے انہوں نے اس کو 3 حصوں میں بانٹا. انہوں نے کہا کہ پہلے میں آپ کو بتاؤں گا میں گیا کیوں، پھر میں آپ کو بتاؤں گا میں آیا کیوں، اور پھر میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ میں آگے کیا کرنا چاہ رہا ہوں. تو اس وقت جو عزیز آباد جیسے علاقے یا ایم کیو ایم کے جو اکثریت والے علاقے ہیں وہاں اگلے دن میں گیا، میں نے بڑی لوگوں سے میری بات ہوئی وہاں پہ. وہاں زیادہ تر لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ جب تک وہ اپنے جانے اور واپس آنے کی وجوہات بیان کرتے رہے لوگ ان کی باتیں سن بھی رہے تھے، ان کی باتوں سے وہ کسی حد تک متفق بھی نظر آتے تھے. لیکن جو ہی انہوں نے ایک نئی جماعت بنانے کی بات کی تو ایک عمومی رائے فوری طور پر وہاں پر یہی بنی کہ یہ ایک بہت بڑی غلطی کر گئے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر تو وہ ان جو مقصد لے کے آئے تھے، جو کہ خود بھی انہوں نے کہا کہ الطاف حسین کا شہر کراچی کے اوپر جو خوف ہے اس خوف کو انہوں نے توڑنا ہے، جو رابطہ کمیٹی کے اوپر ان کا خوف ہے اس خوف کو انہوں نے توڑنا ہے. اگر وہ اپنے آپ کو اس ایک ہدف تک محدود کر دیتے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو شاید بہت بڑی کامیابی وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ مل سکتی تھی. لیکن یہ جو انہوں نے پارٹی توڑنے کا ارادہ کر لیا ہے کہ جو بھی ان سے آ کے ملتا ہے اس کو اعلان کرنا پڑتا ہے کہ اس نے ایم کیو ایم کو چھوڑ دیا ہے، اس نے ان کے لیے صورتحال بہت مشکل بنا دی ہے اور یہ کہنا بھی مشکل بنا دیا ہے ہم لوگوں کے لیے کہ کیا ان کو اپنے اس کام میں کامیابی مل سکتی ہے یا نہیں. ٹھیک ہے. اور یہ مقبول جان صاحب آپ کی طرف میں یہ سوال لے کے آ رہی ہوں، آپ کے نزدیک مصطفیٰ کمال صاحب کی جو یہ جس مقصد کو وہ انفرادی مقصد کہہ رہے ہیں اس کی کامیابی کی کیا چانسز ہیں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ مصطفیٰ کمال جو ہیں اگر وہ یہ مقصد نہ بتاتے تو یہ جو خوف سے نکالنا یہ توڑنا یہ کوئی ایسی یہ بےمانی سے نعرے بن جاتے ہیں. آج اندازہ کریں فرق کتنا آ گیا ہے کہ آج سے ذرا 25 سال پہلے کی بات کریں کہ ایگزیکٹلی اسی طرح عظیم طارق جو تھے وہ روئے تھے آنسوؤں سے اور انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی تھی اور اس کے 2 دن کے بعد ان کی لاش ملی تھی. اب کیفیت مختلف ہے. اب مصطفیٰ کمال رویا ہے اور آج اس کو 10-12 دن ہو گئے ہیں اس شہر کے اندر زندہ گھومتے ہوئے اور ایم پی اے چھوڑ چھاڑ کے آ رہے ہیں. وہ اب اس صورتحال میں آپ دیکھیں کہ اس سارے سینیریو کے اندر مصطفیٰ کمال کو پتہ ہے، ہم سے بہتر پتہ ہے کہ رابطہ کمیٹی کا خوف کیسے توڑا جاتا ہے، ہم سے بہتر پتہ ہے کہ خوف ہوتا کیا ہے، ہم سے بہتر پتہ ہے کہ اندر کے ان کے اینلس کی صورتحال کیا ہے. اور اس کے ساتھ جس طرح لوگ ٹوٹ کے آ رہے ہیں اس طرح کبھی ایم کیو ایم کے ساتھ نہیں ہوا تھا. آپ اندازہ کریں جس وقت حقیقی کی صورتحال آئی تھی اس وقت حقیقی کی صورتحال کے اندر بھی وہ جو چند لوگ نکلے تھے وہ ایک نعرہ بازی کی صورتحال میں لگتا تھا کہ ایک کانفلکٹ کی صورتحال سے باہر نکلیں. یہ تو انتہائی پیسفل ٹائم کے اندر بالکل خاموشی کے اندر یہ چیز نکلیں. اور مجھے لگتا یہ ہے کہ اب یا تو ایم کیو ایم کا کوئی معاملہ ایسا بننے والا ہے یا ہونے والا ہے کہ جس کے اندر یہ ساری پارٹی جو ہے ڈیزالو کی طرف چل پڑے گی. کیونکہ مافیا کے ساتھ ہوتا کیا ہے جب مافیا ٹائپ پارٹیز ہوتی ہیں، آپ ابھی سسلی کا کر لیں یا الکپون کا شکاگو میں کر لیں، باقی جگہ پہ ایک تو برابر کے کوئی نہ کوئی مافیا ضرور اٹھتا ہے اور اٹھ گئے جیسے لیاری گینگ وار نکلا. اب وہ بطاخور ایک ایم کیو ایم نہیں رہے گی، دوسرے بھی آ گئے، پھر تیسرے بھی آ گئے. تو اب وہ سروائیو کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہوتا ہے. اسی لیے سروائیول کا ایک ہوتا ہے چٹ ہوتی ہے کہ آپ ایس ایچ او کے ساتھ تعلقات کتنے اچھے ہیں، ایس پی کے ساتھ تعلقات اچھے ہیں، آپ حکومت نہیں چھوڑ سکتے، آپ مستقل حکومت میں رہتے ہیں، آپ کمپرومائزز کرتے ہیں، آپ نعرہ نہیں لگا سکتے. اب
उससे निकलने के लिए एमक्यूएम को खत्म होना ही पड़ेगा और तब मुस्तफा कमाल की पार्टी बनेगी, वरना नहीं होता। ठीक है जनरल साहब, जिस वक्त मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बनी थी और उस वक्त ये कहा जाता था कि इसका मकसद बांग्लादेश से बिहारियों की वापसी है, मुल्क से कोटा सिस्टम का खात्मा है और महाजरों के हकूक़ की हिफाजत थी, और लेकिन विद द पैस ऑफ टाइम एमक्यूएम अपने बुनियादी मकसद के साथ नहीं रही और कराची को अलग सूबा बनाने का एक नया मुतालबा दीगर तमाम मकासद पर हावी होने लगा। ये भी एक तज्ज़िया है। अगर एक पार्टी अपनी तहरीक के मकसद से ही फ्लक्चुएट करती रही है, तो अभी 2016 में आप उसका मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं, उसका सियासी मकसद और उसका सियासी मुस्तकबिल? देखिए, पहले भी ये बात हो चुकी है कि मुत्तहिदा की सियासत की बेस बहुत नैरो थी, वही उसकी कमज़ोरी भी बहुत बड़ी थी, जिसकी वजह से उनको मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल करने पड़े और जिस तरीके से आपने बताया अभी कई दफ़ा नारे बदलते रहे जो लोगों को अपील करने के लिए उनके। अब उनके पास अवाम को देने के लिए है कुछ नहीं। अगर आप गौर करें तो कराची की जो सूरत हाल है, जो कराची जिस हाल को पहुंचा है, इसमें मुत्तहिदा का बहुत बड़ा रोल है। और मैं आज से पहले भी कई दफ़ा उनसे ये बात कर चुका हूं और वो इस बात को मानते हैं कि चाहे पानी का मसला हो, चाहे वहाँ पे किसी और जो सिविक इश्यूज़ हों, मुत्तहिदा ने अपना रोल प्ले नहीं किया। अगर अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ बात करने पर कराची फ़ौरन बंद हो सकता था, तो अवामी मसाइल पर मुत्तहिदा ने कभी इस किस्म का स्टैंड नहीं लिया। तो मुत्तहिदा ने अपना जो जवाज़ जो बनाया था बाद में, पहले ये जवाज़ नहीं था, अब बाद में जवाज़ बनाया था, जवाज़ उन्होंने खुद खो दिया है इसको। अब इसकी जगह जो भी क़ुव्वत उभरेगी वो उनके लोकल कराची के मसाइल को लेकर और सिंध में उसको अपने आप को अब्जॉर्ब करके आगे बढ़ना पड़ेगा। ठीक है जनरल साहब, आप समझते हैं कि कराची की अवाम शुक्रिया राहील शरीफ के बाद अब शुक्रिया मुस्तफ़ा कमाल भी कहेगी, ये नौबत आएगी? देखिए, वो शायद शुक्रिया मुस्तफ़ा कमाल ना कहें। एक और चीज़ हमें नहीं भूलनी चाहिए कि सिर्फ एमक्यूएम वहाँ पे नहीं है। पहले मैं बात कर चुका हूँ कि लोकल बॉडी के इलेक्शन में एमक्यूएम ने सिर्फ 9% वोट लिए हैं, हालांकि वोटिंग बहुत कम हुई है। वो अब वहाँ पे और क़ुव्वतें भी वहाँ पे मौजूद हैं जो अपना वजूद आहिस्ता आहिस्ता वो भी बाहर निकलेंगी। जब ये सूरत हाल मुत्तहिदा की गिरफ्त जब कमज़ोर होगी तो सिर्फ मुस्तफ़ा कमाल की शायद पार्टी इतनी मजबूत होकर बाहर ना आए। ठीक है जनरल साहब, ठीक है। और ये सब मेरा वक्त ख़त्म हो रहा है, लेकिन मैं आपको वेरी शॉर्टली जवाब चाहती हूँ इस पर कि बोलेगी शुक्रिया मुस्तफ़ा कमाल कराची की अवाम? नहीं, मेरा ख्याल है देखिए कराची के अवाम क्यों राहील शरीफ को क्यों शुक्रिया बोला उन्होंने सिर्फ इसलिए बोला कि उनको एक लंबे अरसे की जो जुल्म ज्यादती खौफ के निजात मिली थी, उन्होंने सुख का सांस लिया था। अगर मुस्तफ़ा कमाल परफॉर्म करने पे आ गए तो शायद बोल भी दे, लेकिन बेसिकली कराची की अवाम कंटिन्यूटी चाहती है इस वक्त जिस हालत में वो जी रही है। ठीक है, बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का प्रोग्राम में ज्वाइन के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।